बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फीटीवी में खुश आमदीद। आज 25 जून 2026 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फीटीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में जद्दा, ताइफ और अल जमूम हेल्थ सिटीज़ हेल्दी सिटीज़ प्रोग्राम की कामयाबी की मिसाल करार। सऊदी अरब के अहम शहर जद्दा, ताइफ और अल जमूम को मकम करमा की जानब से सूबाई हुकूमत उसकी जानब से हेल्दी सिटीज़ प्रोग्राम उसकी कामयाबी का मुंह बोलता सबूत और अमली नमूना करार दिया गया। मकम करमा अमारात ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पर अपने बयान में बताया कि इन शहरों को ऐसे आला बैनुल-अक़वामी और मुकामी मेयारात के मुताबिक अपनाया गया है जो अवामी सेहत को बेहतर बनाने में कलीदी किरदार अदा करते हैं। इस प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ शोबों के माबैन जो शराकत दारी है उसको फ़ाल किया गया और उन तमाम इक़दामात की भरपूर हमायत की जा रही है जो शहरियों के मेयार ज़िंदगी को बुलंद करने के लिए नागुज़ीर हैं। मकम करमा म्यूनिसिपैलिटी का कहना था कि यह तारीखी कामयाबी पायदार तरक्की और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से सऊदी अरब के अज़म को ज़ाहिर करती है। सऊदी फरमान रवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ उनका 16 मुल्कों के 1000 आज़मीन उम्रा उनकी मेज़बानी का शाही फरमान जारी। खादम हरम शरफैन ने साल 1448 हिजरी के लिए खादम हरम शरफैन गेस्ट प्रोग्राम बराए हज और उम्रा ज़ियारत के तहत दुनिया के 16 मुख्तलिफ मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 1000 मर्द व ख़वातीन आज़मीन उम्रा की सरकारी सतह पर मेज़बानी करने का बड़ा हुक्म जारी किया है। सऊदी गज़ट के मुताबिक इस प्रोग्राम को साल भर के दौरान 4 मुख्तलिफ कैटेगरीज में मुकम्मल किया जाएगा। इस सिलसिले में पहले ग्रुप में 16 एशियाई मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 250 उम्रा ज़ायरीन शामिल होंगे। उन मुल्कों में इंडोनेशिया, तैमूर लेस्टे, फिलिपाइन इसके अलावा मलेशिया, कंबोडिया, थाईलैंड, वियतनाम, म्यांमार, लाओस, सिंगापुर, चीन, जापान, जनूबी कोरिया, हांगकांग, ताइवान और मंगोलिया शामिल हैं। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर तारीख में पहली बार मुसाफिर का रनवे पर धरना। न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तारीख में पहली बार सऊदी अरब जाने वाली पाकिस्तान की प्राइवेट एयरलाइन की फ़्लाइट के मुसाफिरों ने तवील तख़ीर और तैयारे में फ़नी खराबी के बायस रनवे के करीब धरना देकर शदीद एहतजाज किया। ज़राए के मुताबिक मदीना मुनव्वरा जाने वाली प्राइवेट एयरलाइन की फ़्लाइट नंबर PA2766 दोपहर 1 बजे रवाना होना थी। ताहम मुसाफिरों को बोर्डिंग के बाद तैयारे में फ़नी खराबी के बायस बार बार ताख़ीर का सामना करना पड़ा। मुसाफिरों के मुताबिक वो मुकर्रर वक्त से कई घंटे पहले एयरपोर्ट पहुँच गए थे, लेकिन फ़्लाइट मुसलसल ताख़ीर का शिकार रही। मुसाफिरों के मुताबिक कई घंटों की ताख़ीर के बाद फ़्लाइट रवाना हुई, ताहम टेक ऑफ के कुछ देर बाद तैयारे में दोबारा टेक्निकल ख़राबी पैदा हुई, जिसके बायस उसे वापस इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर लैंड करना पड़ा। तैयारे की वापसी और मुसाफिरों को उतारे जाने के बाद मुश्तइल मुसाफिरों ने तैयारे के करीब रनवे साइट पर धरना दे दिया और शदीद एहतजाज किया। एहतजाज करने वालों में बुजुर्ग, शहरी, ख़वातीन, बच्चे और मुलाजमत पेशा अफराद भी शामिल थे। मुसाफिरों ने कहा कि कई लोगों की छुट्टी ख़त्म हो रही थी। कई मुसाफिरों को अपनी मुलाजमत पर फौरी वापस पहुंचना था, जिसके बायस उन्हें शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इब्तदाई तौर पर एयरलाइन के अमले और मुकामी हुकाम ने मुसाफिरों को एहतजाज ख़त्म करने पर आमादा करने की कोशिश की, ताहम मुसाफिरों ने मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखा। उसके बाद मुसाफिरों को बसों और होटलों में क़याम का इंतज़ाम किया गया, जहाँ उन्हें रात गुजारने के लिए मुंतकिल कर दिया गया। एमिरेट्स एयरलाइन का मुसाफिरों के लिए मौसम गर्मा का खसूसी डिस्काउंट ऑफर का ऐलान। एमिरेट्स जो एयरलाइन है उसने दुबई आने वाले या दुबई के रास्ते दुनिया भर में सफ़र करने वाले के लोगों के लिए एक खसूसी समर हॉलीडे मुहिम का आगाज़ किया है। इस मुहिम के तहत मुसाफिरों को दुबई के मशहूर 5 स्टार होटल में बिल्कुल फ्री रहाइश और माई एमिरेट्स पास के जरिए सैकड़ों पुरकशिश डिस्काउंट फराहम किए जा रहे हैं। खलीजी मीडिया के मुताबिक एमिरेट्स एयरलाइन अपने मुसाफिरों को दुबई के एन सेंटर में वाक़ लग्जरी होटल JW मैरिट मार्क्स में मुफ्त क़याम का मौका दे रही है, जहां मुसाफिर आलमी म्यार के रेस्टोरेंट, सराय, स्पा, जिम और शानदार आउटडोर पूल से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। बताया गया है कि फर्स्ट क्लास और बिजनेस क्लास मुसाफिर एयरलाइन का रिटर्न टिकट खरीदने पर 2 रातों का मुफ्त क़याम हासिल कर सकते हैं। प्रीमियम इकॉनमी और इकॉनमी क्लास मुसाफिर रिटर्न टिकट पर 1 रात का फ्री स्टे हासिल कर सकते हैं। ये जो महदूद मुद्दत है ये 22 जून से लेकर जो 12 जुलाई तक खरीदे गए टिकटों पर दस्तयाब है। ये सहूलत उन मुसाफिरों के लिए है जो 25 जून 2026 से 30 सितंबर 2026 के दरमियान सफ़र करेंगे या वहाँ 24 घंटे दुबई में या उससे ज़्यादा का स्टॉप ओवर करेंगे। मालूम हुआ है कि गर्मियों के सीज़न में एयरलाइन का फेमस माई एमिरेट्स जो पास है उसको भी दोबारा बहाल कर दिया गया है।
امریکہ اور ایران کے درمیان تکنیکی مذاکرات کا اگلا دور آئندہ ہفتے ہوگا۔ پاکستان نے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جاری سفارتی عمل کے تحت تکنیکی مذاکرات کا اگلا دور آئندہ ہفتے منعقد ہوگا۔ خبرساز ادارے AFP کے مطابق پاکستان کے دفتر خارجہ کے ترجمان نے بدھ کو پریس بریفنگ کے دوران بتایا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان تکنیکی مذاکرات میں صرف عارضی وقفہ آیا ہے اور یہ عمل آئندہ ہفتے پیر یا منگل کو دوبارہ شروع ہوگا۔ جب ان سے مذاکرات کے حوالے سے پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا تکنیکی مذاکرات جاری ہے جو آئندہ ہفتے شاید پیر یا منگل کو دوبارہ شروع ہوں گے اور عارضی وقفہ ہے اور مذاکرات جاری رہیں گے۔ سرسبز پارکس، باغات اور واک ویز موسم گرما میں الباحہ کی سیاحتی رونق میں اضافہ۔ الباحہ ریجن میں موسم گرما کے دوران خوشگوار موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے ٹورسٹ کی بڑی تعداد کی آمد ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ یہاں کا معتدل موسم، پہاڑی مناظر، سیاحتی، قدرتی اور ثقافتی ورثے کے ساتھ ریجن کی مختلف کمیونٹیوں میں ہونے والے متنوع پروگرام اور ایونٹس لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کرتے ہیں۔ SPA کے مطابق پارک اور باغات اور عوامی سہولیات ٹورسٹ سرگرمیوں کو فروغ دینے اور وزٹرز کی بڑی تعداد کو ہینڈل کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ریجنل میونسپلٹی نے الباحہ شہر اور اس کی کمیونٹیوں میں 143 پارکوں اور تفریحی مقامات کی سہولت فراہم کی ہے جو ریجن میں سیر و تفریح کرنے کے بڑے سینٹر ہیں۔ میونسپلٹی شہر کے مختلف علاقوں میں 45 واکنگ ٹریکس اور سپورٹس گراؤنڈز بھی فراہم کیے ہیں تاکہ شہریوں کا معیار زندگی بلند کیا جا سکے۔ شہری رہائشی اور ٹورسٹ جسمانی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے ساتھ ساتھ قدرتی مناظر سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے پراپرٹی کی ملکیت سعودی کابینہ نے منظوری دے دی۔ سعودی کابینہ نے سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے جائیداد کی جو ملکیت ہے اسے متعلق قانون کے ایگزیکٹو ریگولیشنز کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں سعودی عرب کی ان جغرافیائی حدود کی بھی منظوری دی گئی ہے جہاں غیر ملکی جائیداد خرید سکیں گے۔ ان فیصلوں کی منظوری شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت کابینہ کے اجلاس میں دی گئی ہے۔ یاد رہے سعودی کابینہ نے پچھلے سال جولائی کے آغاز میں ایک قانون کی منظوری دی تھی جس کے تحت غیر ملکی انفرادی یا کاروباری ادارے کی حیثیت سے مخصوص جغرافیائی علاقوں میں جائیداد کے مالک ہو سکتے ہیں۔ نئے قانون میں واضح کیا گیا تھا بعض مقامات خاص طور پر مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں صرف مسلم غیر ملکی جائیداد خرید سکیں گے۔ الشرق کے مطابق گزشتہ جنوری میں سعودی ریل اسٹیٹ اتھارٹی ہے اس نے غیر سعودیوں کو بھی جائیداد کا مالک ہونے کی اجازت دینے والے نظام کے نافذ اور سعودی عرب میں ریل اسٹیٹ مارکیٹ کو ریگولیٹ کرنے والے قانونی نکات کے آغاز کا اعلان کیا تھا۔ غیر ملکیوں کے لیے جائیداد کی خریداری عقارات السعودیہ کے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے ذریعے کی جائے گی۔ پلیٹ فارم کے ذریعے ان غیر ملکیوں کا اکاؤنٹ بھی بنایا جا سکتا ہے جو سعودی عرب میں نہیں رہتے، تاہم سعودی عرب میں قانونی طور پر مقیم غیر ملکی بھی اس سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ غیر ملکی کمپنیاں اور ادارے بھی قانونی طور پر جائیداد خرید سکتے ہیں۔ واضح رہے کہ جائیداد کی خریداری کے قانون کا بنیادی مقصد براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کو فروغ دینا، ریل اسٹیٹ مارکیٹ کی ترقی اور پراپرٹی ڈیولپمنٹ کے شعبے میں سرمایہ کاری کے اہم مواقع فراہم کرنا ہے۔ قصیم میں کھیلوں کے بنیادی ڈھانچے میں توسیع، 270 سہولیات اور 19 فٹ بال کے میدان قائم۔ حالیہ سالوں میں قصیم ریجن اس میں کھیلوں کے شعبے کے اندر واضح ترقی دیکھی گئی ہے جس کی وجہ کھیلوں کے انفراسٹرکچر میں وسعت اور اسٹیڈیمز اور گراؤنڈ سمیت ان سہولتوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہے جو جسمانی سرگرمی اور کمیونٹی کے شرکت کو فروغ دیتی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق بلدیہ قصیم نے بریدہ شہر میں فٹ بال کے لیے 19 سہولتیں قائم کی ہیں تاکہ بچے اور نوجوان آسانی سے وہاں جا سکیں۔ اس کا مقصد بچوں اور نوجوانوں کی کھیلوں اور تفریحی مشغولیت میں شرکت کو بڑھانا ہے۔ یہ نئی سہولتیں بلدیہ کی ان وسیع تر کوششوں کا حصہ ہیں جن کا مقصد سپورٹس اور کمیونٹی کے ڈھانچے کو مضبوط بنانا اور ان مقامات کو کھیلوں کی مختلف تقاریب اور مقامی ٹورنامنٹ کے لیے استعمال کرنا ہے۔ کھیلوں کے شعبے کی ترقی میں پرائیویٹ سرمایہ کاری کا بھی ہاتھ ہے جس کی وجہ سے کھیلوں اور تربیت گاہوں کی کل تعداد 270 تک پہنچ گئی ہے۔ قصیم میں کھیلوں کی وزارت کی برانچ سے ملنے والے اعداد و شمار کے مطابق یہاں 170 سپورٹس سینٹر، 71 سپورٹس اکیڈمیاں، 24 پرائیویٹ سپورٹس کلب اور 5 مخصوص تربیتی ادارے ہیں وہ شامل ہیں۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔